आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप सब बख़ैर व आफ़ियत होंगी। तो 9th क्लास, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम उर्दू क्लास में मौलाना शिबली नुमानी की तसनीफ़ सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से माख़ूज़ सबक हिजरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ रहे हैं। तो 9th क्लास, कल के सबक में हमने पढ़ा कि हिजरत की रात कुरैश के मुकर्रर करदा अफराद तलवारें लिए नाउज़ बिल्लाह हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के इरादे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किए हुए थे। वो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर से बाहर तशरीफ़ लाने का शिद्दत से इंतज़ार कर रहे थे, क्योंकि अहले अरब औरतों वाले घर में दाखिल होना मायूब समझते थे, इसलिए वो घर के अंदर दाखिल नहीं हो रहे थे। जब रात काफ़ी गुजर गई तो मुहासरा करने वाले अफराद पर नींद गालिब आ गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें सोता छोड़कर बाहर तशरीफ़ लाए और खाना काबा के करीब तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत गमज़दा और उदास थे और इसी अफसुर्दा हालत में फरमाया, ए मक्का, तू मुझको तमाम दुनिया से अजीज़ है, लेकिन तेरे फ़र्जंद मुझको रहने नहीं देते। तो 9th क्लास, अब हम अपने सबक के आखिरी हिस्से की पढ़ाई करेंगे, साथ साथ मुश्किल अल्फाज के मायनी और मश्की सवालात और उनके जवाबात भी देखेंगे। कुरैश ने इश्तिहार दिया। इश्तिहार देना, ऐलान करना या मशहूर करना कि जो शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को या अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो को गिरफ्तार करके लाएगा, उसको एक खून बहा के बराबर यानी 100 ऊँट इनाम दिया जाएगा। खून बहा खून की कीमत जो मकतूल के वारसों को दी जाती है। 9th क्लास, ज़माना जahलियत में अगर कोई शख्स किसी को कत्ल कर देता तो बदला लेने के लिए उसे कत्ल कर दिया जाता, या फिर यूं होता कि मकतूल के घर वाले एक खतीर रकम लेकर यानी एक बड़ी अमाउंट लेकर उसे माफ़ कर देते थे। तो इस दौर में खून बहा की कीमत थी 100 ऊँट। तो 9th क्लास, इस दौर में ऊँट की बहुत ज़्यादा वैल्यू हुआ करती थी, जिस तरह आज के दौर में गाड़ियों की है, क्योंकि इस दौर में ऊँट सामान लाने और ले जाने के काम आया करते थे। इसी लालच में आकर बहुत सारे लोग नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तलाश में निकले। सराका बिन जाशम ने सुना। सराका बिन जाशम मक्का में रहने वाला एक शख्स, जिसने हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पकड़ने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा और बाद में मुसलमान हो गया। ऐन उस हालत में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रवाना हो रहे थे, उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया और घोड़ा दौड़ाकर करीब आ गया, लेकिन घोड़े ने ठोकर खाई, वो गिर पड़ा। तरकश से फाल के तीर निकाले। तरकश तीर रखने का खौल। फाल के तीर निकाले कि हमला करना चाहिए या नहीं। जवाब में नहीं निकला, लेकिन 100 ऊँटों का गिरां बहा मुआवजा। गिरां बहा कीमती या भारी कीमत का, मुआवजा कीमत ऐसा ना था कि तीर की बात मान ली जाती। यानी सराका बिन जाशम ने जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा किया तो उसका घोड़ा जो है वो ठोकर खाकर गिर पड़ा, लेकिन उसने बार बार कोशिश की और तीर की बात ना मानी, क्योंकि इतना बड़ा जो इनाम था उसके लालच में वो बार बार ये कोशिश कर रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जा रहा था कि तीर की बात मान ली जाती। दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और आगे बढ़ा। अब की बार घोड़े के पांव घुटनों तक ज़मीन में धंस गए। उसने दोबारा फिर कोशिश की तो क्या हुआ कि उसका जो घोड़ा है उसके पांव ज़मीन में धंस गए। घोड़े से उतर पड़ा और फिर फाल निकाली। अब भी वही जवाब था, लेकिन मुकर्रर तजर्बे ने उसकी हिम्मत पस्त कर दी। मुकर्रर तजर्बा, दूसरी बार का तजर्बा, यानी किए हुए तजर्बे को या किए हुए काम को दोबारा करना।
مکرر تجربہ، دوسری بار کا تجربہ۔ اس کی ہمت پست کر دی اور یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آثار ہیں، آثار، نشانیاں یا علامات۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر قریش کے اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست کی کہ مجھ کو امن کی تحریر لکھ دیجیے۔ جب اس کے ساتھ 9th کلاس بارہا ایسا ہوا تو اسے سمجھ آ گیا کہ یہ کچھ اور ہی آثار ہیں، یا کچھ یعنی اس کی جو کچھ وہ کرنے جا رہا ہے اس کی حقیقت کچھ اور ہی ہے۔ تو اس نے کیا کیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گیا، ان کو بتایا کہ قریش نے ان کو پکڑنے پر کس قدر بڑا انعام جو ہے وہ مقرر کر رکھا ہے، اسی لالچ میں وہ ان کے پیچھے آیا تھا، اس لیے اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے درخواست کی کہ اسے معاف کر دیا جائے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے معاف فرمایا۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر فرمان امن لکھ دیا۔ تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہلے پہنچ چکی تھی، تمام شہر ہماتن چشمے انتظار تھا۔ ہماتن پورے کا پورا چشمے انتظار، شدت سے انتظار کرنا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر رہے تھے تو مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف لانے کی جو خبر ہے کلاس پہلے سے پہنچ چکی تھی، اس لیے تمام مکہ جو ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، تمام اہل مدینہ جو ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کا شدت سے انتظار کرتے تھے۔ وہ روز صبح سے شام تک شہر سے باہر نکل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار کرتے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ آتے تو وہ حسرت سے واپس چلے جاتے اور دوسرے دن پھر جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار کرتے، اور اس طرح کئی دن گزر گئے۔ تمام شہر ہماتن چشم انتظار تھا۔ معصوم بچے فخر اور جوش میں کہتے پھرتے تھے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ رہے ہیں۔ لوگ ہر روز تڑکے صبح سویرے سے نکل کر شہر کے باہر جمع ہوتے اور دوپہر تک انتظار کر کے حسرت کے ساتھ واپس چلے آتے۔ ایک دن انتظار کر کے واپس جا چکے تھے کہ ایک یہودی نے قلعے سے دیکھا اور قرائن سے پہچان کر پکارا۔ قرائن، نشانیاں۔ اہل عرب، لو، تم جس کا انتظار کرتے تھے وہ آ گیا۔ تمام شہر تکبیر کی آواز سے گونج اٹھا۔ تکبیر، اللہ اکبر کہنا۔ تو 9th کلاس، اب ہم اپنے مشقی سوالات میں آخری 2 سوال دیکھتے ہیں۔ ہمارا پہلا سوال ہے آج کا، قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا کیا انعام مقرر کیا؟ تو 9th کلاس، ہمارے اس سوال کا جواب ہے، قریش نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا انعام 100 اونٹ مقرر کیا تھا۔ ہمارا اگلا سوال ہے، سراقہ بن جاشم کیسے تائب ہوا؟ تو 9th کلاس ہم نے پڑھا، سراقہ بن جاشم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کی نیت سے ان کے قریب پہنچا تو اس کے گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھس گئے۔ اس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے امان طلب کی تو اسے امان نامہ لکھ دیا گیا۔ تو 9th کلاس، امید کرتی ہوں سبق کو پڑھنے اور سمجھنے میں آپ کو مدد ملی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، کل اپنے اگلے سبق کے ساتھ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ تو کل تک کے لیے اللہ حافظ۔